वज़ीर-ए-आज़म से वफाकी वज़ीर दाखिला और वज़ीर आला बलूचिस्तान की अलग अलग मुलाकातें, एक दूसरे को ईद की मुबारकबाद पेश की। शहबाज शरीफ के साथ मोहसिन नकवी की बैठक, सिक्योरिटी के लिए इक़दामात पर पेशरफ्त और अफगान बाशिंदों की वतन वापसी के अमल की तफसीलात पर गुफ्तगू। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि बलूचिस्तान की तरक्की वफाकी हुकूमत की अव्वलीन तरजीह, तमाम ज़रूरी इक़दामात किए जाएंगे। सरफराज बुगटी से मुलाकात में गुफ्तगू, दोनों रहनुमाओं में बलूचिस्तान की मौजूदा सूरत हाल, समाजी और अमन व अमान की सूरत हाल पर तफसीली बातचीत हुई। तरक्याती मंसूबों पर भी तबादला ख्याल हुआ। सदर जरदारी की तबीयत में बेहतरी, निजी अस्पताल में ज़ेर इलाज। इन्फेक्शन का जायजा, हाथ और पाँव की उंगलियां सुन्न होने की वजह से नीरो माहिरीन मुआयना कर रहे हैं। सदर की खानदान के दीगर अफराद से फ़ोन पर बातचीत, दुबई मुंतकिल करने की खबरें दुरुस्त नहीं। सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन का ट्वीट, आसफा भुट्टो जरदारी की कराची आमद, एयरपोर्ट से सीधी अस्पताल पहुँच गईं। सदर ममलिकत से मुलाकात, डॉक्टर से वालिद की सेहत से मुतालिक तफसीलात मालूम की। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक का भी सदर को फ़ोन, खैरियत दरियाफ्त की। हैमिल्टन का मैदान बना ग्रीन शर्ट्स के लिए वबाल जान, दूसरे वनडे में भी बदतरीन शिकस्त। एक और शिकस्त कौमी टीम का मुकद्दर, न्यूजीलैंड ने पाकिस्तान को 84 रन से हरा दिया। 3 मैचों की सीरीज भी अपने नाम कर ली। कीवीज ने शाहीनों की बॉलिंग लाइन को फिर ढेर कर दिया। बॉलर्स की फुसफुसी गेंदें ग्राउंड के चारों तरफ घूमती रहीं। मेजबानों ने मेहमानों की दुर्गत बनाते हुए 8 विकेटों के नुकसान पर 292 रन स्कोर किए। जवाब में कौमी खिलाड़ियों की बैटिंग का इंतहाई मायूस कुन आगाज। टुक टुक करते 7 बल्लेबाज डबल फिगर्स में भी दाखिल ना हो सके और पवेलियन लौट गए। फहीम अशरफ ने सबसे ज्यादा 73 रन स्कोर किए। नसीम शाह ने 51 रन बनाए। न्यूजीलैंड की जानिब से मिचेल 99, मोहम्मद अब्बास 41 रन बनाकर नुमाया रहे। ईद उल फितर की गहमा गहमी का आखिरी रोज, शहरी आज खूब लुत्फ उठाने मसरूफ। सैर सपाटे और दावतें जारी, कोई पहुंचा ससुराल तो कोई ननहाल। गर्म गर्म नाश्ते के बाद लंच की बारी। मीठी ईद के तीसरे दिन भी मज़ेदार खाबे, कहीं पुलाव की खुशबू तो कहीं चटपटी बिरयानी दस्तरखान की जीनत। ख़वातीन भी लजीज मुरगन ग़िज़ाएँ बनाने में मगन। मेहमानों की आमद का सिलसिला जारी, खाते तवाज़ों के लिए मज़े मज़े के पकवान तैयार। मर्दों की चटपटे खानों की फरमाइशें, कौरमा, बिरयानी, कबाब, चिकन कढ़ाई पर हाथ साफ करने के लिए बेचैन। मीठी ईद हो और सैर व तफरी ना हो, ऐसा मुमकिन नहीं। मुल्क भर में तीसरे रोज भी जश्न का समा, बच्चों की मौज मस्तियाँ, बड़ों की जेबें खाली करवा दी। शहरियों की बड़ी तादाद पार्कों में पहुंच गई। बच्चा पार्टी के अपनी ईदी मजे करने में खर्च, झूलों और खाने पीने की अशिया से खूब लुत्फानंदोज। चिड़िया घरों में तफरी का रंग और भी गहरा हो गया। हंसी मजाक मस्ती पुरूज पर मंचलों ने दूर दराज तफरीही मुकामात का रुख कर लिया। पाकपतन में भी ईद उल फितर के रंग, पुलिस अपने शहोदा की फैमिलीज के साथ खुशियों में बराबर शरीक। खुसूसी तकरीब में IG पंजाब की जानिब से शहोदा के लिए गोल्ड मेडल तकसीम। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की अडियाला जेल आमद का इम्कान। अली अमीन गंडापुर बानी PTI से मुलाकात करेंगे। गुज़श्ता रोज़ आज़म स्वाति खास पैगाम लेकर अडियाला जेल गए थे। PTI रहनुमा गुज़श्ता 2.5 माह से मुलाकात की कोशिश कर रहे थे। पंजाब हुकूमत फहाशी और बेहयाई के खात्मे के लिए पुरज़्म। मालिकान को अंडरटेकिंग के मुताबिक थिएटर चलाने का हुक्म। वज़ीर इत्तलात उज़्मा बुखारी कहती हैं कि जो खिलाफ वर्जी करेगा उसे थिएटर चलाने की इजाज़त नहीं मिलेगी। स्टेज अदाकार और अदाकाराएँ थिएटर्स को फैमिली बनाने में अपना रोल अदा करें। गैर कानूनी और बगैर लाइसेंस किसी को थिएटर्स चलाने की इजाज़त नहीं। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाक अमरीका मुश्तरका मफादात, दोनों मुल्कों में ताउन इंतहाई अहमियत का हामिल है। अमरीकी महकमा खारिजा का पाकिस्तान में हालिया दहशतगर्द हमलों पर रद्द-ए-अमल। तर्जुमान ने कहा कि दाइश शिद्दत पसंद की हालिया गिरफ्तारी मुश्तरका मफादात की अक्कासी। पाकिस्तानी अवाम तशद्दुद और खौफ से आज़ाद ज़िंदगी गुजारने के हकदार हैं। दहशतगर्दों को उनकी घिनौनी पुरतशद्दुद कार्रवाइयों के लिए जवाबदेह बनाएंगे। अमरीकी और पाकिस्तानियों के तहफ़्फ़ुज़ की कोशिशों में पाकिस्तान के साथ साबित कदम रहेंगे। दोनों मुल्क मिलकर महफूज खित्ते को फरोग देंगे। दुनिया में अमन लाने के दावे धरे, ट्रंप की पॉलिसियां खित्ते के लिए खतरा। अमरीका का एक बार फिर ईरान पर दहशतगर्दी और रूस को ड्रोन फराहम करने का इल्ज़ाम। ईरानी ड्रोन नेट पर पाबंदी आयद कर दी। मुत्तहदा अरब अमारात और चीनी कंपनीज पर भी संगीन इल्ज़ामात।
امریکی محکمہ انصاف میں ایرانی شہریوں کے خلاف مقدمہ درج، جنگی جنون میں مبتلا امریکہ نے مشرق وسطی میں طیارہ بردار بحری بیڑے کی تعداد بھی بڑھا دی۔ پینٹاگون کا مشرق وسطی میں تعینات طیارہ بردار بحری بیڑے کی تعداد بڑھانے کا اعلان، 4 B-2 بمبار بحر ہند پہنچا دیے گئے۔ ایران بھی امریکی دھمکیوں سے نالاں، ٹرمپ کے خلاف اقوام متحدہ میں شکایت، امریکی صدر کے بیانات پر تہران حکومت کا شدید رد عمل، واشنگٹن اور اسرائیل کو خبردار کر دیا، کسی بھی جارحیت کا جواب بھرپور انداز میں ملے گا۔ سلامتی کونسل کو خط میں ایرانی سفیر امیر سعید ایروانی نے بمباری کی دھمکی کو بین الاقوامی قانون اور اقوام متحدہ کے چارٹر کی کھلی خلاف ورزی قرار دیا، کہا کہ اگر امریکہ یا اس کے ایجنٹ اسرائیل نے ایرانی خود مختاری، علاقائی سالمیت یا قومی مفادات پر حملہ کیا تو اس کا فوری اور فیصلہ کن جواب دیا جائے گا۔ امریکہ کی یمن کے خلاف جارحیت، ایک بار پھر فضائی حملہ کر دیا، 4 افراد شہید، اب تک حملوں میں 65 یمنی شہری جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ یمنی فوج کا جوابی وار، امریکی بحری بیڑے کروز میزائل سے نشانہ بنایا۔ یمنی فوج نے کہا کہ 24 گھنٹوں میں تیسری بار متعدد میزائلوں سے بحری بیڑے پر حملہ کیا۔ یمن فلسطین کی حمایت میں اسرائیلی ملٹری تنصیبات کو بھی بحیرہ احمر اور بحیرہ عرب میں نشانہ بناتا رہے گا۔ امریکی صدر کا آج مزید ٹیرف عائد کرنے کا اعلان، ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ یہ ٹیرف امریکی معیشت کو بحال کرنے کی کوشش ہے۔ کئی ممالک سالوں سے امریکہ کے ساتھ غیر منصفانہ تجارتی ضوابط استعمال کر رہے ہیں۔ یہ دن امریکی نئی تاریخ میں ایک اہم دن کے طور پر یاد رکھا جائے گا۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف امریکی سینیٹر کی سینٹ میں طویل ترین تقریر، 25 گھنٹے 5 منٹ تک مسلسل بولنے کا ریکارڈ قائم کر دیا۔ ڈیموکریٹ جماعت کے گوری بوکر کی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی پالیسیوں پر شدید تنقید۔ اس سے قبل سینیٹر اسٹام تھرمن نے 1857 میں 24 گھنٹے 18 منٹ تقریر کی تھی۔ افغان شہریوں کی باب دوستی سے وطن واپسی کے لیے تیاریاں، چمن میں 2 ود ہولڈنگ کیمپس قائم۔ افغان خاندانوں کے رات گزارنے کے لیے جمال ناصر فٹ بال اسٹیڈیم ہولڈنگ کیمپ ڈکلیئر۔ غیر قانونی مقیم اور افغان سٹیزنز کارڈ ہولڈرز کو پاکستان چھوڑنے کی ڈیڈ لائن ختم۔ 1 اپریل تک ملک چھوڑنے والے افغان باشندوں کی کل تعداد 8,86,000 سے زائد ہو گئی۔ سعودی حکومت کا عازمین حج کو کراچی اور اسلام آباد ایئرپورٹس پر امیگریشن سہولت دینے کا فیصلہ، سعودی سفارتخانے نے سول ایویشن اور ایئرپورٹس اتھارٹی کو مراسلہ بھجوا دیا۔ دونوں ایئرپورٹس پر امیگریشن کے لیے جگہ مختص کرنے اور جلد از جلد انتظامات کی درخواست۔ سعودیہ سے پاکستان آنے والے امیگریشن سامان پر ٹیکس ڈیوٹی سے استثناء دیا جائے، مراسلے کا مطلب۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی آٹزم کے شکار بچوں کو عید الفطر کی خصوصی مبارکباد۔ مریم نواز نے کہا کہ پہلی بار پنجاب کے 40,000 بچوں کو عید پر گفٹ پیک دیے گئے۔ یہ بچے مریض نہیں بلکہ خاص لوگ ہیں۔ اسپیشل ایجوکیشن اسپیشل بچے بھی ترجیحات میں شامل، روزگار پروگرام پر کام جاری۔ 27 ڈویژنل پبلک اسکولز میں بھی آٹزم سینٹرز قائم۔ اسپیشل چلڈرن کے لیے پیک فوڈ کا میل پروگرام شروع کرنے کا فیصلہ۔ کندکوٹ میں عید کی خوشیاں ماتم میں تبدیل، کچے کے علاقے تھانہ درانی مہر کی حدود گاؤں مینگل چاچڑ میں قبائلیوں کے درمیان تصادم، ایک شخص جاں بحق، مخالف گروپوں کی جدید ہتھیاروں سے فائرنگ، علاقے میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ گمبٹ میں قومی شاہراہ پر مسافر کوچ اور کار میں خوفناک ٹکراؤ، بچی سمیت 3 افراد جاں بحق، 8 سے زائد زخمی۔ حادثہ منگل اور بدھ کی درمیانی شب پیش آیا۔ بھارتی ریاست گجرات کی پٹاخہ فیکٹری میں دھماکہ، 7 بچوں سمیت 21 افراد ہلاک۔ دھماکے کے بعد آگ لگ گئی، گودام میں رکھے آتشی مواد پھٹنے سے فیکٹری کی عمارت تباہ۔ فیکٹری میں غیر قانونی طور پر پٹاخے بنائے جا رہے تھے۔ حادثے کے بعد فیکٹری مالک اور اس کے بیٹے پر مقدمہ درج، دونوں کو گرفتار کر لیا گیا۔ میانمار میں قیامت خیز زلزلے سے ہلاکتوں کی تعداد 3,000 کے قریب پہنچ گئی، ہزاروں زخمی، سینکڑوں عمارتیں زمین بوس، امدادی کارروائیاں جاری۔ ایک ہوٹل کے ملبے سے 26 سالہ نوجوان کو 5 دن بعد زندہ نکال لیا گیا۔
زلزلہ متاثرین بدستور صورتحال میں موجود، خوراک، دواؤں اور بے سر و سامانی کی حالت میں سڑکوں پر شب و روز گزار رہے ہیں۔ اور راجستھان میں گھومر رقص کا نیا ریکارڈ قائم، 11,000 خواتین نے ایک ساتھ ڈانس کر کے ماحول کو چار چاند لگا دیے۔ رقص کا ریکارڈ راجستھان فاؤنڈیشن ڈے کے موقع پر تقریب کے دوران ہوا۔